अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि कनाडा अक्सर औक़ात अपने इमिग्रेशन के प्रोग्राम ओपन करता है अपनी मुख्तलिफ़ स्टेट्स को आबाद करने के लिए। तो इस बार इसने न्यू फाउंडलैंड एंड लेब्राडोर के लिए वर्चुअल इमिग्रेशन फेयर का इनेकाद किया है, जिस पर मैं ऑलरेडी एक छोटी सी वीडियो बना चुका हूँ। और उस वीडियो में मैंने आपको पहले ये बताया था कि इंग्लिश का टेस्ट टोफल या आइल्स या CELPIP इसके लिए ज़रूरी है, क्योंकि मैंने ख़ुद तस्दीक के लिए इसमें रजिस्ट्रेशन करवाई थी। मैंने इसकी रजिस्ट्रेशन करवाई थी दिसंबर में, जबकि जनवरी में जो इसका फॉर्म दोबारा से अपलोड हुआ है वेबसाइट के ऊपर, उसमें इंग्लिश के टेस्ट तो वहाँ से उन्होंने निकाल दिए थे, मगर वो जो दोबारा से उन्होंने फॉर्म अपलोड किया है 2024 में, उसमें अब उन्होंने क्वेश्चन को ऐड कर दिया है, आर यू फ्लुएंट इन इंग्लिश। उसमें आपने यस या नो सेलेक्ट करना है। अगर आप इंग्लिश बेहतर जानते हैं तो आप यस करेंगे, अगर आप इंग्लिश नहीं जानते या आपकी इंग्लिश बहुत कम है तो आप नो पे क्लिक करेंगे। इसमें मैं आपको मज़ीद एक बात बताता चलूँ कि ये मत समझिएगा फिर भी कि इंग्लिश बिल्कुल भी रिक्वायर्ड नहीं है, क्योंकि इसमें जब आपको किसी भी प्रोग्राम के लिए आपकी एजुकेशन के मुताबिक सिलेक्ट कर लिया जाएगा तो आपको फिर से अपने डॉक्यूमेंट जमा करवाने हैं उस कंपनी में जॉब के लिए। तो जब आप अपने डॉक्यूमेंट जमा करवाते हैं किसी भी कंपनी के लिए, तो उसके बाद आपको फिर से वो इंग्लिश टेस्ट रिक्वायर्ड करेंगे। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि इसमें टोफल, आइल्स और CELPIP के 3 टेस्ट रिक्वायर्ड थे पहले। इन्हें तीनों में से आपको कोई एक सर्टिफिकेट दिखाना है। अब इसमें उन्होंने 3 की जगह पर 2 कर दिए हैं, जिसमें पहले नंबर पर आइल्स लिखा हुआ है जो कि ब्रिटिश इंग्लिश का टेस्ट है। उस दूसरे नंबर पर इन्होंने कैनेडियन इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट रख दिया है जिसका नाम है CELPIP। इसको तस्दीक करने के लिए और इसकी मज़ीद चेकिंग के लिए आप इनके फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन FAQs में जा सकते हैं, और क्वेश्चन नंबर 7 इस आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में ये बताया गया है कि अगर आप इस जॉब के लिए या इस प्रोग्राम के लिए सिलेक्ट किए जाते हैं तो अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ आपने इंग्लिश लैंग्वेज का प्रोफिशिएंसी टेस्ट, जिसमें आइल्स या CELPIP के नाम से एक टेस्ट कैनेडियन इंग्लिश लैंग्वेज का मौजूद है, इन दोनों में से आपको एक टेस्ट लाजमी जमा करवाना है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो इंग्लिश टेस्ट तो ज़रूरी है। बाकी वैसे तो इन्होंने फॉर्म के अंदर रिक्वायर्ड नहीं रखा हुआ, इसलिए मेरा मशवरा तो यही है कि आप प्रोग्राम को अटेंड ज़रूर करें। हो सकता है कि कहीं पर वैसे भी इंग्लिश के बगैर काम हो जाए। जैसा कि इंग्लिश टेस्ट फॉर्म में तो अब रिक्वायर्ड नहीं है, वहाँ तो जस्ट उन्होंने क्वेश्चन लिखा है, आर यू फ्लुएंट इन इंग्लिश या आर यू फ्लुएंट इन फ्रेंच, क्योंकि कनाडा में 2 ज़बानें चलती हैं, इंग्लिश और फ्रेंच। तो डेफिनेटली पाकिस्तान में तो ज़्यादातर लोग इंग्लिश ही जानते हैं, फ्रेंच तो कोई बहुत ही कम लोग जानते होंगे। तो अगर आपको इंग्लिश या फ्रेंच आती है तो आप येस पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज़ आप नो पे क्लिक करेंगे। इवन कि अगर आपको थोड़ी बहुत आती है इंग्लिश, हल्की फुल्की इंग्लिश आती है, तो भी आपने नो पे क्लिक करना है, क्योंकि फ्लुएंट इन इंग्लिश का मतलब ही ये है या तो आपने इंग्लिश लैंग्वेज का कोई अच्छा टेस्ट पास किया हुआ है जैसे टोफल या आइल्स, या आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी है। फिर भी मैं आपको ये बात बताता चलूँ, क्योंकि क्वेश्चन नंबर 7 फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन में उन्होंने आइल्स या CELPIP की डिमांड की है जब आप उनको अपने डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करेंगे उसके साथ। लेकिन ये बात तो हो सकती है कि शायद कि लेबर जॉब्स के लिए या ड्राइविंग जॉब के लिए इंग्लिश टेस्ट रिक्वायर्ड ना हो, उसके बगैर भी जॉब लग जाए। तो इसलिए मेरा मशवरा तो ये है, आप लोग कोशिश ज़रूर कीजिएगा, इस प्रोग्राम को अटेंड ज़रूर करें। हो सकता है अल्लाह पाक आपके लिए आसानी पैदा करें। इसमें एक और चीज़ आपको बताता चलूँ कि वैसे तो CV इसमें रिक्वायर्ड नहीं है, लेकिन रिकमेंडेड ज़रूर है कि अगर आप अपना CV जमा करा देते हैं तो वो आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। और CV ख़ुद से बनाया हुआ, मेरा मशवरा आपसे ये होगा कि ख़ुद से बनाया हुआ CV ना दें, बल्कि इनके फॉर्म के आखिर में एक छोटा सा सैंपल मौजूद है, उसको डाउनलोड करें। उस फॉर्म का फ़ायदा ये होगा कि उसके पहले पेज के ऊपर आपको मुकम्मल इंस्ट्रक्शन दी गई हैं कि हमें किस तरह का CV दरकार है। जैसे इसमें आपसे ये आपकी तस्वीर नहीं ले रहे और आपसे आपका जेंडर नहीं पूछ रहे, आपने मेल फीमेल नहीं लिखना, अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखनी। इस तरह 2-4 ऐसी चीज़ें हैं जो रेगुलर हम CV में लिख देते हैं, जो कि ये नहीं पूछ रहे। आपसे आपका मज़हब भी नहीं पूछ रहे, क्योंकि जैसे आप सब लोग जानते हैं कि अमेरिका कनाडा में मज़हब के लिए मुकम्मल आज़ादी है कि आप कोई भी मज़हब चूज़ कर सकते हो।
تو ایسی کسی چیز کے اوپر چونکہ انسان کو پریفرنس نہیں دی جاتی، اس لیے ایسی چیزیں لکھنا انہوں نے منع کی ہیں۔ تو اس لیے بہتر یہ ہوگا کہ آپ ان کا جو فارم ہے اینڈ پر وہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ مائکروسافٹ ورڈ کی فائل ہے، چھوٹا سا سی وی بنا ہوا ہے 2 پیجز کا۔ پہلے پیج کی انسٹرکشن پڑھ لیں، دوسرے پیج کو فل کر لیں اور پہلا پیج ڈیلیٹ کر کے دوبارہ سے سیو کریں اور پھر اسے اپلوڈ کر دیں۔ تو یہ زیادہ بہتر طریقہ ہے کہ جو ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آپ کا سی وی تیار ہو جائے گا، اسے ہی اپلوڈ کر دیں۔ تو اس طرح مجھے اندازہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ایک بہترین سی وی آپ تیار کر کے آن لائن اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اور دوستو، جہاں تک بات ہے فیس کے لیے، تو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ صرف پروگرام فری ہے جو کہ ورچوئل امیگریشن فیئر ہو رہا ہے 24 جنوری 2024 کو۔ اس کی رجسٹریشن فری ہے، لیکن اگر آپ اس پروگرام کے لیے سلیکٹ کر لیے جاتے ہیں تو سلیکشن کے بعد ایک فیس تو وہ ہوگی جو کہ آپ کا امپلائر گورنمنٹ کو پے کرے گا، اس میں تو چلو آپ نے کچھ نہیں دینا، لیکن آپ کو اپنے ورک ویزے کے لیے فیس دینی ہے، آپ کو اپنی اپلیکیشن کے لیے فیس دینی ہے، اور آپ نے اپنے فنگر پرنٹس کے لیے فیس دینی ہے۔ اب یہ فیس ٹوٹل کتنی بنے گی یا ٹوٹل کتنی اماؤنٹ بنے گی، یہ آپ کو اس فیئر کے کمپلیٹ ہونے کے بعد اور آپ کی سلیکشن ہونے کے بعد ٹوٹل کر کے بتایا جائے گا کہ آپ نے کتنے پیسے جمع کروانے ہیں۔ تو اس بات کو پہلے سے ذہن میں رکھیے گا، فیس اس میں ہے۔ ہاں، یہ بات ضروری ہے کہ اس میں ایجنٹوں کی فیس نہیں ہے کہ آپ کو کوئی لاکھوں کروڑوں میں فیسیں نہیں پڑنی جس طرح ایجنٹ پاکستان میں، انڈیا میں یا دوسرے ملکوں میں ڈیمانڈ کر لیتے ہیں۔ اس میں جو گورنمنٹ کی آفیشیل فیس ہوگی، ایمبیسی کی آفیشیل فیس ہوگی، وہی آپ کو دینی ہوگی، جو ورک پرمٹ کے لیے، اپلیکیشن کے لیے اور آپ کے فنگر پرنٹ کے لیے مقرر کی جائے گی۔ تو فری اس میں صرف آپ کے اس پروگرام کی رجسٹریشن ہے، یعنی کہ یہ ورچوئل آن لائن فیئر جو کہ 24 تاریخ کو منعقد کیا جا رہا ہے۔ پہلے تو اس میں صرف 24 تاریخ آتی تھی، لیکن اب یہ 18 تاریخ سے آن لائن آ رہے ہیں، یعنی کہ اگر آپ اس میں رجسٹریشن کروا لیتے ہیں تو آپ اس کے بعد بھی اس پروگرام کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا ٹائم ویسے تو 24 جنوری 2024 مقرر کیا گیا ہے، جو کہ گلف سٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق شام کو 6 بجے کا ٹائم ہے، اور اس کو آپ اپنے ملکوں کے مطابق، اپنے ملک کے ٹائم کے مطابق دیکھیں گے کہ اس وقت گلف سٹینڈرڈ کے ٹائم کے مطابق آپ کے ملک میں کیا ٹائم ہے۔ تو پاکستان کے ٹائم کے مطابق اس وقت شام کو 7 بجے کا ٹائم ہوگا۔ دوسرے نمبر پہ یہ کہ جب آپ اس پروگرام کو اٹینڈ کرتے ہیں تو پروگرام کے کمپلیٹ ہونے کے بعد آپ کو اس پروگرام کی ریکارڈنگ کا ایک ویڈیو لنک بھی پرووائڈ کیا جائے گا آپ کی ای میل کے ذریعے۔ اس میں یہ فائدہ آپ کا کہ اگر خدا نخواستہ کسی وجہ سے آپ یہ پروگرام نہیں اٹینڈ کر پاتے تو بھی آپ کو اس پروگرام کی مکمل ڈیٹیل دیکھنے کے لیے مل جائے گی، لیکن پھر بھی بہتر یہ ہوگا کہ آپ یہ پروگرام خود سے اٹینڈ کریں۔ کسی بھی امپلائر سے آپ کو بات کرنے کا موقع ملے گا اور جاب لگنے کے چانسز بھی اس میں زیادہ ہوں گے اگر آپ یہ پروگرام خود سے اٹینڈ کریں بنسبت ریکارڈنگ دیکھنے کے۔ اچھا، اس ویزے کے حوالے سے ایک میں اچھی چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ جب آپ کی اپروول آئے گی تو اس میں آپ اپنے ساتھ اپنی فیملی کو، یعنی کہ بیوی اور بچوں کو بھی ایڈ کر سکتے ہیں، کہ جب آپ کا امیگریشن پروسیس شروع ہوگا، اپلیکیشن آپ کی شروع ہوگی، اسی ٹائم پہ آپ اپنے بچوں کو اس میں انکلوڈ کر لیں تو آپ اپنی فیملی کو بھی ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ یہ اوور آل پوری فیملی کا پروگرام ہے۔ یہ آپ ان کے فریکوینٹلی آسک کوسچن میں جا کر وہاں سے ان کے سارے کوسچن پڑھیں اسٹیپ بائی اسٹیپ، وہاں سے آپ اس کو کنفرم کر سکتے ہیں۔ یہ بالکل ٹرو اور کنفرم انفارمیشن ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔